पाकिस्तान का भारत और कनाडा में यूरेनियम की फराहमी के मुआहदे पर इजहार तशवीश। तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर अंदराबी का कहना है कि इंडिया को रियायत आलमी जौहरी कवानीन में एक और इस्तिस्ना है। मुआहदे बिगड़ने और हथियारों की दौड़ तेज होने का खतरा है। बैरूनी यूरेनियम की फराहमी से भारत अपने मकामी ज़खायर को एटमी हथियारों की तैयारी के लिए इस्तेमाल कर सकता है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने मजीद कहा कि जिस मुल्क भारत की सरगर्मियों के बायस न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप कायम किया गया, उसी मुल्क को अब तरजीही सहूलियात फराहम की जा रही हैं। माजी में भी कनाडा के फराहम करदा रिएक्टर को इस्तेमाल करते हुए भारत ने 1974 में एटमी धमाका किया था। ईरानी फोर्सेस के अमरीकी अहदाफ पर हमले जारी हैं। पासदारान इनकलाब के मुताबिक खलीज फारिस में अमरीकी टैंकर पर हमला किया गया, जिसके बाद उसमें आग भड़क उठी। इराकी कुर्दिस्तान में मिलिट्री बेस को 3 मिसाइल से निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब के मुताबिक जंग के दौरान अपने हुर्मस का कंट्रोल हमारे हाथ में रहेगा। ईरान का अजरबैजान के एयरपोर्ट पर ड्रोन हमला, 2 अफराद जख्मी हो गए। हमले में एयरपोर्ट की इमारत को भी नुकसान पहुंचा है। अजरबैजान की वजारत खारजा का शदीद रद्द-ए-अमल, कहा कि अजरबैजान पर हमला बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। इस इक़दाम से खित्ते में कशीदगी मजीद बढ़ेगी। अजरबैजान इस हमले का मुनासिब रद्द-ए-अमल देने का हक महफूज रखता है। अबूधाबी एयरपोर्ट का शेख ज़ायद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से महदूद परवाज़ों का ऐलान। मुसाफिरों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए सूरत हाल का जायज़ा लेते रहेंगे। अबूधाबी एयरपोर्ट की जानिब से ये कहा गया है, जब तक मुसाफिरों से राबता न किया जाए वो एयरपोर्ट न आए। ये हिदायत भी जारी की गई हैं। अहम खबर है, कतर का LNG की पैदावार बंद करने का ऐलान सामने आया है। दुनिया भर में गैस का बहरान शिद्दत इख्तियार कर सकता है। दुनिया भर को 20% LNG कतर सप्लाई करता है। कतर के पैदावारी यूनिट्स को ईरानी हमलों में निशाना बनाया गया। खबर एजेंसी का ऐसा बताना है। आबना हुर्मस की बंदिश से भी सूरत हाल ज्यादा बिगड़ी है। LNG की पैदावारी सलाहियत बहाल होने में 1 माह लगेगा। खबर एजेंसी की जानिब से ऐसा रिपोर्ट किया जा रहा है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में नए सरमायाकार मुतारिफ करवाने का मिशन। SCCP ने अमेरिका, यूरोप, बरतानिया समेत दुनिया की बड़ी कैपिटल मार्केट्स की तर्ज पर रेफरल इन्वेस्टर मराती स्कीम मुतारिफ करवाने की तजवीज़ दे दी। नए क्लाइंट्स मुतारिफ करवाने पर मौजूदा सरमायाकारों को मराहत और सहूलियात दी जाएंगी। मालूमात हासिल करते हैं इस्लामाबाद से समा के नुमाइंदा शकील अहमद से। शकील, क्या स्कीम मुतारिफ करवाई जा रही है? देखिए, कैपिटल मार्केट पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में नए इन्वेस्टर्स को राग़िब करने के लिए एक नई मराठी स्कीम लाने का फैसला किया गया है। SCCP ने एक कॉन्सेप्ट पेपर जारी किया है, जिसके तहत रेफरल इन्वेस्टर स्कीम का नाम दिया गया है मुजवज़ा स्कीम को। इसके तहत पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जो इन्वेस्टमेंट करेंगे नए लोग, उनको मुराद दी जाएंगी। इस स्कीम का तरीकाकार ये होगा, जो पहले से लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जो इन्वेस्टर्स हैं पहले से मौजूद, वो नए इन्वेस्टर या क्लाइंट्स लाएंगे और उनको स्टॉक ब्रोकर के साथ इंट्रोड्यूस करवाएंगे और उसकी बुनियाद पर नई इन्वेस्टमेंट होगी और उसके नतीजे में जो रेफरर है उसको और नए क्लाइंट को दोनों को मुराद दी जाएंगी, जिसमें कमीशन में राहत मिलेगी। इसके अलावा रिवार्डिंग पॉइंट्स मिलेंगे, ट्रेडिंग क्रेडिट दिया जाएगा। अहम बात यह भी है कि पहली बार पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्टर्स की तादाद 5 लाख से तजावुज़ कर चुकी है और हर महीने एवरेज 15 से 20 हज़ार नए इन्वेस्टर्स आ रहे हैं। तो जो स्कीम है मुजवज़ा SCCP ने जो इंट्रोड्यूस कराने का फ़ैसला किया है, उसके लिए कॉन्सेप्ट पेपर जारी किया गया है और जो मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स हैं उनसे अगले 15 रोज़ में इस मामले पर आरा मांगी गई हैं और वो आरा आने के बाद इस स्कीम का बाकायदा इजरा किया जाएगा और मकसद यही है कि पाकिस्तान में नए इन्वेस्टर्स आएँ। जी, आपका शुक्रिया। अहम खबर, वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल हाईवे अथॉरिटी की कारकर्दगी पर जायजा इजलास। वज़ीर आज़म की NHA की आमदनी में इजाफे पर वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान की पजीराई। NHA के टोल प्लाजों की ओपन और शफाफ अंदाज से नीलामी एक अहसन इक़दाम है। वज़ीर आज़म की जानिब से ऐसा कहा गया। मोटरवेज की मुरम्मत के दौरान काम के बेहतरीन मयार को यकीनी बनाया जाए। इजलास को NHA की कारकर्दगी पर तफसीली तौर पर ब्रीफ किया गया। मोटरवेज और हाईवेज पर हिफाजती इक़दामात पर मौसर अमल दरामद पर भी अब्दुल अलीम खान की पजीराई। सर्विस एरियाज की बेहतरी और दीगर इक़दामात पर भी वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान की पजीराई की गई। ब्रीफिंग में बताया गया कि NHA की आमदनी 66.8 अरब रुपए से बढ़कर 109 अरब रुपए तक पहुंच गई है। आमदन में 63% इजाफा टोल टैक्स वसूली और दीगर इकदामात से मुमकिन हुआ। रवा साल मोटरवेज पर एयर एम्बुलेंस सर्विस मुतारिफ करवाई जाएगी।
موٹر وے کے تمام انٹرچینجز پر 1122 کی سروس ہر وقت تیار رہتی ہے۔ وزیراعظم کی وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان اور ان کی ٹیم کی کاوشوں کی تعریف۔ وزیراعظم شہباز شریف کی جاری منصوبوں کو معینہ مدت میں مکمل کرنے کی ہدایت۔ تو خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں، اپڈیٹ آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ وزیراعظم کی زیر صدارت نیشنل ہائی وے اتھارٹی کی کارکردگی پر جائزہ اجلاس۔ وزیراعظم کی NHA کی آمدنی میں اضافے پر وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی پذیرائی۔ آگے بڑھتے ہیں۔ توانائی بحران سے پاکستان میں زراعت کا شعبہ متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ کھاد کمپنیز نے گیس کی کمی کے باعث پیداوار بند کر دی ہے۔ مزید بات کریں گے، ظہیر علی ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ ظہیر، کیا ڈیٹیلز ہیں؟ دیکھیں، جو اس وقت ایران کی صورتحال ہے اور مشرق وسطیٰ میں کشیدگی ہے، آبنائے ہرمز بند ہے، اس کی وجہ سے جو درآمدی RLNG تھی اس کی سپلائی پاکستان سمیت دیگر ممالک کو اس وقت بند ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے سوئی کمپنیز کی جانب سے جو کھاد کمپنیوں کو گیس فراہم کی جا رہی تھی گھریلو ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے بند کر دی گئی ہے، جس کی وجہ سے کھاد بنانے والی بڑی کمپنی جو ایگری ٹیک ہے اس نے یوریا پلانٹ کو بند کر دیا، اور دیگر شعبے بھی اس سے متاثر ہوئے ہیں، چونکہ پاور سیکٹر کو جو کم سپلائی تھی لیکن وہ بھی بند کرنی پڑی۔ اس وقت جو قطر سے پاکستان گیس لا رہا تھا وہ 75% اس میں کمی آئی ہے۔ اب 2 دن سے صورتحال یہ ہے کہ جو جہاز ہیں وہ ان کا راستہ نہ ہونے کی وجہ سے دوسرا قطر کمپنی کی جانب سے یہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے کہ اس پوزیشن میں ہم انٹرنیشنل معاہدوں پر عمل درآمد نہیں کر سکتے۔ آپ کا شکریہ۔ پنجاب حکومت کا بیواؤں اور یتیم بچوں کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب رحمت کارڈ متعارف کروانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے منظوری دے دی۔ لاہور سے قاسم ارشد ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے تفصیلات جانتے ہیں۔ قاسم، بتائیے گا اس کارڈ سے متعلق۔ پنجاب میں بیواؤں اور یتیم بچوں کو مالی سہارے کے لیے کسی کے در پر نہیں جانا پڑے گا، بلکہ پنجاب حکومت خود ان کی دہلیز پر آ کر انہیں وزیر اعلیٰ پنجاب رحمت کارڈ فراہم کرے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب رحمت کارڈ کی باقاعدہ طور پر منظوری دے دی گئی ہے، جس کا باقاعدہ آغاز عید الفطر کے بعد ہوگا، جبکہ اس کے لیے جو بیوہ خواتین ہوں گی ان کو 1 لاکھ روپے تک مالی امداد فراہم کی جائے گی، جبکہ جو بچے ہیں، جو یتیم بچے ہیں، ان کی 25,000 روپے تک ان کی مالی امداد کی جائے گی، اور انہیں وزیر اعلیٰ پنجاب رحمت کارڈ کے ذریعے مالی طور پر مستحکم کیا جائے گا اور اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کے لیے مدد کی جائے گی۔ اس حوالے سے جو باقاعدہ طور پر جو وزیر اعلیٰ پنجاب رحمت کارڈ کو اپلائی کرنے والے ہیں وہ زکوٰۃ کے دفاتر اور جو پورٹل ہے اس پر باقاعدہ طور پر ڈائریکٹ اپلائی کر سکیں گے عید الفطر کے بعد۔ اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا یہ کہنا تھا کہ جو پنجاب کے وسائل ہیں وہ ایسے ہی افراد، خاص طور پر جو بیوائیں ہیں ان کے لیے اور جو والدین کے سہارے سے محروم بچے ہیں ان کے لیے بھرپور طریقے سے بروئے کار لائے جاتے رہیں گے۔ جی، وزیراعظم کے زیر صدارت ایران سے پاکستان کے انخلاء سے متعلق اجلاس کو ایران سے پاکستان کے انخلاء کی موجودہ صورتحال پر بریفنگ۔ وزیراعظم کی ہدایت پر دفتر خارجہ صورتحال کی مسلسل نگرانی کر رہا ہے۔ بریفنگ میں بتایا گیا ایران سے پاکستان کے انخلاء میں آذربائیجان کی مدد کے مشکور ہیں۔ وزیراعظم کی جانب سے یہ بھی کہا گیا پاکستانی سفارت خانے شہریوں کی سہولت فراہم کرنے کے لیے ہر دم تیار رہیں۔ وزیراعظم کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ وزیراعظم کی زیر صدارت ایران سے پاکستان کی انخلاء سے متعلق اجلاس کو ایران سے پاکستان کی انخلاء کی موجودہ صورتحال پر بریف کیا گیا۔ وزیراعظم نے کہا کہ ایران سے پاکستان کی انخلاء میں آذربائیجان کے مدد کے مشکور ہیں۔